अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं फिर सूफ़ी आफ्ताब मियाँ सरवाड़ी बहुत ही खूबसूरत जानकारी के साथ एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर। रिवायतें वही हैं, बातें वही हैं, ज़बानी हमारी है। एक दफ़ा एक दीवाना था, गैर मुस्लिम था, दीवाना था। उसने 3 सवाल ऐसे रखे थे कि कोई उनका मुझे जवाब दे दे तो मैं मान जाऊं। कोई भी मुसलमान मुझे जवाब दे दे तो मैं मान जाऊं। लोग उससे पूछते, बता तेरे सवाल क्या है? तो बताता कि पहला, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, जैसे कलमे के अंदर भी है, मैं गवाही देता हूँ नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के जिसकी इबादत की जाए। तो बगैर देखे ये गवाही कैसी? तुम मुसलमान भाई बगैर देखे गवाही कैसे देते हो? जब अल्लाह को तुमने देखा ही नहीं तो फिर ये गवाही कैसी? तुम्हें कैसे पता कि अल्लाह है? दूसरा, सब काम जब अल्लाह की मर्जी से होते हैं, अल्लाह की इच्छा से होते हैं, तो फिर बंदा गुनहगार क्यों? बंदा गुनहगार कैसे हुआ? तीसरा, कि शैतान आग का बना है। तो रिवायतों में आया है अल्लाह फरमाता कि शैतान को आग में जलाया जाएगा। तो शैतान तो खुद आग का बना हो, तो फिर आग को आग कैसे जलाएगी? वो जा भी जाता, सब लोगों से यही सवाल रखता, मुझे मेरे सवालों का जवाब कोई तो दे। तो जा भी जाता, कोई बुजुर्ग मिलते, कोई 3 सवाल रख के लोगों को असमंजस में डाल देता। उसको लोग जवाब देते लेकिन वो मुतमईन नहीं होता, संतुष्ट नहीं होता। वो कहता नहीं है तुम्हारा जवाब संतोषनात्मक जवाब नहीं, हिंदी लैंग्वेज है। करते करते एक दफ़े वो बाज़ार में से गुजर रहा था, किसी चौराहे से एक बुज़ुर्ग बैठे थे, बहुत ज़ईफ़ थे। उन्होंने उसे आवाज़ दी, गए भाई इधर आ, इधर आए। हाँ बाबा क्या बात है? मैंने सुना है तुम्हारे पास कोई ऐसे 3 सवाल है जिसके जवाब से तुम बिल्कुल भी अभी तक मुतमईन नहीं हो। उसने कहा हाँ, तो मैं जवाब दूँ? तुम क्या जवाब दोगे? अच्छे अच्छे पढ़े लिखे नहीं दे पाए मेरी बातों का जवाब, तो मैं कोशिश तो करूँ शायद। तो क्या बताओ अपने 3 सवाल। तो बाबा पहला सवाल मेरा कि जैसे आप मोमिन भाई गवाही देते हो कि अल्लाह एक है, नहीं है कोई माबूद जिसकी इबादत की जाए मुकाबले अल्लाह की, तुम गवाही देते हो, तो ये गवाही कैसी जब तुमने अल्लाह को देखा ही नहीं? किसी ने जब अल्लाह को देखा ही नहीं तो गवाही कैसी? किस बात की गवाही देते हो फिर? दूसरा, कि जो करता है अल्लाह करता है, तो किसी भी गुनाह के लिए फिर किसी बंदे को क्यों पकड़ा जाता है? भाई अल्लाह ही कर रहा है ना। तीसरा, शैतान अगर आग का बना हुआ है और आपके मुस्लिम धर्म की रिवायतों में आया है कि अल्लाह शैतान को आग में जलाएगा, तो आग को आग कैसे जला सकती है? आग में तो आग जल ही नहीं सकती। ये मेरे 3 सवाल है, अगर तुम में ताकत हो तो कर लो कोशिश। बाबा मुस्कुराए, मुस्कुरा के उसको एक नज़र देखा, देख करके चुप हुए। क्या हुआ बाबा? मेरी बातों का जवाब नहीं दे पाए? बाबा उठे, एक मिट्टी का डेला पड़ा था मोटा उठा के खींच के उसके सर पे मार दिया, और उसके सर में पूरी तरह से लगा, जो खून भी आने लगा और दर्द भी बहुत हुआ। वो क्या गए, बदतमीज बुड्ढे, ये क्या किया? मेरा सर फोड़ दिया, अब मैं तेरी रिपोर्ट काजी को करूँगा। वो काजी के पास गया, उसने काजी साहब के सामने सारा किस्सा बयान किया। उस बुजुर्गवार को तलब किया गया, बुलाया गया।
پوچھا گیا کہ آپ نے ماری اس کے سر میں؟ کہا ہاں صاحب بالکل میں نے ماری ہے۔ کیوں ماری؟ کہ جناب قاضی صاحب میں نے تو اس کے سوال کا جواب دیا۔ وہ کیا بھلا کوئی مار کے بھی جواب دیا جاتا ہے کہ ہاں تم اس سے مطمئن ہو جاؤ گے؟ تو کہ کیسے؟ تمہارا پہلا سوال کیا تھا؟ میرا پہلا سوال یہ تھا کہ جب اللہ کو کسی نے دیکھا نہیں تو پھر یہ گواہی کیسی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ تو یہ سوال کا جواب بھی تو دیا میں نے۔ تمہارے سر پہ پتھر کی اس کی مٹی کے ڈیلے کی ماری؟ کہا کس نے ماری؟ کہا آپ نے ماری، میں نے ماری۔ اب تمہیں اس سے کیا پریشانی ہے یہ بتاؤ کہ میرے سر میں تیز درد ہو رہا ہے؟ تیز درد ہو رہا ہے؟ کہاں ہو رہا ہے درد؟ کیسے ہو رہا ہے؟ ہمیں تو نہیں دکھائی دے رہا ہے۔ کہ دکھائی کیسے دے گا؟ میں محسوس کر رہا ہوں۔ اسی طرح ہم نے اللہ کو محسوس کیا ہے۔ یہ جو تم دیکھتے ہو چرندے پرندے درندے ہریالی آسمان زمین پشو پکشی یہ سب خدا کی خدائیاں ہیں، اللہ کی بسائی ہوئی مخلوقات، اللہ کی بسائی ہوئی ہر نعمت ہے۔ تو اللہ کو محسوس کیا جاتا ہے۔ ٹھیک اسی پرکار جیسے تم نے اس درد کو محسوس کیا چوٹ کے لگنے پر، اسی طرح ہم نے اس اللہ کو محسوس کیا۔ اللہ کو محسوس کیا جاتا ہے، اس لیے ہم نے اس کو محسوس کر کے ہم نے گواہی دی۔ تمہارا دوسرا سوال کیا تھا؟ کہ میرا دوسرا سوال تھا کہ جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے تو بندہ گناہ گار کیوں؟ تو ایک بات بتاؤ، تمہارے سر پہ کائی کی لگی؟ کہ مٹی کے ڈیلے کی، موٹے مٹی کے ڈیلے کی ماری تم نے؟ کہ نہیں، یہ بتاؤ لگی کائی کی کہ مٹی کے ڈیلے کی؟ تو تمہارے تو چوٹ مٹی کے ڈیلے نے ماری ہے، تو تم مجھے کوٹ تک کیوں لے کر کے آئے ہو؟ اس مٹی کے ڈیلے سے ہی لمٹ لیتے ہیں بھائی، جو کرتا اللہ کرتا، تم خود کہہ رہے ہو۔ تو میں نے کیا کیا؟ اللہ نے کیا، پھر تو یہ اللہ کی مرضی سے ہوا، تو پھر تم مجھے یہاں کوٹ سے کیوں لے آئے پھر یا کسی سے؟ وہ مطمئن ہوا کہ بات تو صحیح ہے۔ تو میرا تیسرا سوال کا جواب پھر کیا ہوا کہ وہ بھی اسی میں ہی ہے۔ کہ بتاؤ تیسرا سوال کیا تھا؟ میرا تیسرا سوال یہ تھا کہ شیطان آگ کا بنا ہے، تو دوزخ میں آگ آپ کو کیسے جڑائے گی؟ کہ یہ بتاؤ کہ میں نے تمہارے سر میں ماری، ٹھیک ہے، کائے کی ماری؟ کہ مٹی کے ڈیلے کی۔ اور اسلام ایکٹ، اسلام دھرم کے انوسار یہ شریر کائے کا بنا ہے؟ کہ مٹی کا۔ تو تمہارے مٹی کے شریر پہ میں نے مٹی کی تو ماری ہے، تو پھر تمہیں تکلیف کیوں ہوئی؟ وہ مطمئن ہوا، واقعی بات صحیح ہے کہ جس طریقے سے مٹی نے مٹی کے ماری ہے پھر درد کا احساس ہوا، اسی طرح شیطان آگ کا ہے، پھر بھی اسے آگ جڑائے گی تو اس کے بے شک اس کا احساس ہوگا۔ اس نے واقعی قاضی صاحب کے سامنے اس چیز کو قبول کیا کہ واقعی میرے تینوں سوالوں کا جواب بہت بڑھیا دیا آپ نے، اور شاید میں اسی طریقے سے مطمئن ہو سکتا تھا۔ کئیوں سے میں نے جواب پوچھے لیکن میں واقعی سنتشٹ نہیں ہوا، مطمئن ہوا۔ اب میں مطمئن ہوں۔ تو یہ 3 سوال اس بندے کے اور ان بزرگ کا جواب بڑی بہترین جانکاری ہے، آپ نے بھی سنی ہے، سمجھی ہے، سیکھی ہے۔ میں چاہوں گا میرے چینل کو شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ شیئر کرو گے سب دیکھیں گے، سب سیکھیں گے۔ میں بھی چاہتا ہوں کہ آپ حضرات بھی ان 3 سوالوں کے جواب سن کر کے سیکھے ہو، اسی طرح سب اور بھی سیکھیں۔ تو دیکھتے رہیں میرا پیارا چینل پیر صوفی آفتاب میاں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔